أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا صدق الله العظيم عزيز طلباء الكرام ऊपर की आयात में अल्लाह तबारक व तआला ने मुनाफिकीन की मजहबी बदअनवानी का तज़किरा किया था। अब आयत 83 में जो आपके सामने अभी तिलावत की गई इंतज़ामी बदअनवानी का ज़िक्र है जिससे मुसलमानों को नुकसान पहुंचता है। फिर हस्ब साबिक फ़क़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह से जिहाद का तज़किरा है। फिर इसी मुनासबत से के मुजाहिदीन जब तलवारों के ज़रिए अल्लाह के दीन वो कलमा और कलमा दीन को बुलंद करने निकलें तो इस्लाम के मखसूस शाइर व अलामात का ख्याल रखें जैसा कि व इज़ा हुय्यतुम बितहय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा औ रुद्दूहा में बयान किया गया। इसके बाद तमाम अहकाम मज़कूरा की ताकीद व अहतमाम के लिए अपनी अज़मत और क़यामत का ज़िक्र आयत 87 में फरमाया गया ताकि हाकिम की अज़मत से और उनके दरबार में हाज़िरी व हिसाब से अहकाम पर अमल करने में एहतमाम बढ़ जाए। देखिए आयत करीमा के शान नुज़ूल के हवाले से अल्लामा सावी वग़ैरह ने लिखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ सराया और फ़ौजी दस्ते भेजा करते थे। वो दस्ते गालिब होते थे कभी कभी मगलूब। बहरहाल मुनाफिक इनकी खबरें कबल अज़ वक्त मालूम करने की टोह में लगे रहते थे और पता लगते ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बयान करने से पहले बयान करना शुरू कर देते थे ताकि शिकस्त की खबरें फैलाकर कमज़ोर और ज़ईफ़ुल ईमान मुसलमानों में फितना डाल सकें और उन्हें डरा सकें। बाज़ रिवायात में हैं कि कुछ कमज़ोर राय रखने वाले मुसलमानों को जब फौजी दस्तों की कोई अच्छी या बुरी इत्तला मिलती या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इत्तला पाकर फतह याबी के वादा या तखवीफ का इजहार फरमा देते तो ये ज़ईफ़ुर राय तबका इसकी इशाअत कर देता
और इस इशाअत से काम बिगड़ जाता कि अगर दुश्मन को अमन की इत्तला मिलती तो अपने तहफ्फुज की कोशिश करने लगते और अगर खौफ की खबर मिलती तो जंग व जिदाल और फसाद की तरफ दौड़ते। इस पर मुंदरजे ज़ैल आयत नाजिल हुई, वइदा जाअहुम अम्रुम मिनल अम्नि अविल खौफि अज़ऊ बिह। देखिए, वइदा जाअहुम अम्रुम عن سرايا النبي مما حصل لهم من الأمن بالنصر أو الخوف بالهزيمة أذاعوا به أفشوه نزل في جماعة من المنافقين أو في ضعفاء المؤمنين كانوا يفعلون ذلك فتضعف قلوب المؤمنين ويتأذى النبي صلى الله عليه وسلم اور جب ان کے پاس किसी अमन या खौफ का मामला पहुंचता है, उसकी खबर पहुंचती है, जाअहुम अम्रुन अन सराया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फौजी दस्ते सराया के बारे में उस हवाले से कोई खबर उनको मालूम होती जो आपको हासिल हो चुके होते, मिनल अमनी अमन की तशरीह कर रहे, बिन नसरी फतह याबी, अविल खौफी या तो कोई शिकस्त वगैरह के जरिए से खौफ का उन्हें उनको पता चलता, अदाउ बिह तो इसको शोहरत देते फैलाते, अफशौहु। और ये आयत नाजिल हुई, नज़ल फी जमाअतिन मिनल मुनाफिकीन, जैसा कि मैंने आपको बतला दिया, औ फी दुआफाइल मुमिनीन, एक एहतमाल ये भी है कि ये ज़ईफुल एतिकाद या तो ज़ईफुल राय और ईमान में कुछ कच्चे किस्म के अहले ईमान के बारे में ये आयत नाजिल हुई, का अनवे फालू नदालिक, जो ये हरकत करते थे, इस तरीके का काम करते थे, जिसके नतीजे में फतदउफु कुलूबुल मुमिनीन, अहले ईमान के दिल कमज़ोर पड़ जाते थे और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इससे तकलीफ़ होती थी। वलौ रद्दूहु इला अल खबर इला रसूली व इला उलिल अम्र मिनहुम, अगर ये लोग खबर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले कर देते, व उलिल अम्र मिनहुम, और उनमें से मामले की तहकीक रखने वाले अफराद के हवाले कर देते, साहिबुर राय अफराद के हवाले कर देते, अय ज़विर राय मिन अकाबिर सहाबा, यानी अकाबिर सहाबा में से ज़वुर राय राय रखने वाले सहाबा के हवाले कर देते, अय लौ सकतु अन्हु हत्ता युखबरू बिही, यानी इनके लिए मुनासिब था कि अगर ये खामोश रहते यहाँ तक कि उन्हें उसकी इत्तला दे दी जाती आगे से, खुद पहले से एडवांस के तौर पर इसके इत्तला में और लोगों तक फैलाने में ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा ना लेते, लअलिमहु तो यकीनन जान लेते, हल हुआ मिम्मा यंबगी अन युज़ा औला, क्या ये खबर इसकी शोहरत देनी चाहिए या मुनासिब है उसको फैलाना या नहीं, الذين يستنبطونه يتبعونه ويطلبون علمه وهم المذيعون منهم من الرسول وأولي الأمر, तो जान लेते कौन लोग जान लेते, الذين يستنبطونه علم का फाइल है, वो लोग जो मामले की तहकीक रखते हैं, जो उसका मामले की पैरवी करते हैं और उसके इल्म का वो इल्म की तलब व तलाश रखते हैं, वो कौन लोग हैं, वहुमुल मुज़ीउन, और वो खबर फैलाने वाले, वहुमुल मुज़ीउन से ये तशरीह कर रहे हैं, लअलिमा हुल्लज़ीन यस्तंबितूनहु मिनहुम, तो ये मुज़ीउन जान लेते, किस चीज को जान लेते, वहुमुल मुज़ीउन मिनहुम, कि उनमें से खबर फैलाने वाले इस चीज़ को जान लेते कि जो उनमें कौन तहकीक करने वाले बड़े असहाब है, मिनर रसूल व उलिल अम्री रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनमें से राय रखने वाले असहाब, वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम बिलइस्लाम वरहमतुहु लकुम बिलकुरआन लत्तबअतुमुश्शैतान फीमा यअमुरुकुम बिही मिनल फवाहिश इल्ला क़लीला, अगर तुम पर अल्लाह का फजल ना होता, फजल अल्लाह का फजल इस्लाम के जरिए से, और उसकी रहमत ना होती कुरान के जरिए से, अल्लाह ने जो कुरान तुम पर नाजिल किया है अल्लाह की सबसे बड़ी और अजीम रहमत है ये, मेहरबानी है, तो तुम शैतान के पैरों बन जाते, फीमा यअमुरुकुम बिही मिनल फवाहिश, जिन फवाहिश का वो तुम्हें हुक्म किया करता है, बजुज मादूद चंद अफराद के, इल्ला कलीला बजुज चंद लोगों के, सबके सब शैतान के पैरों बन जाते। देखिए, इस आयत के अंदर कई चीज़ें हैं
کہ ایک تو ہے یہ منافقین کا خاص مشغلہ اور ان کا شیوا یہ تھا کہ یہ جھوٹی خبروں کی تشہیر اور اس کو پھیلاتے تھے، جھوٹی خبروں کو پھیلانا، سنی ہوئی باتوں کو بغیر تحقیق کے آگے چلانا، شیئر کرنا، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ حدیث پاک کے اندر ہے کہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ کافی ہے کہ وہ ہر سنی ہوئی بات کو جو ہے لوگوں کو بیان کرنا شروع کر دے۔ کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، ان کو چاہیے کہ پہلے معاملے کی تحقیق کر لے، جو لوگ اس معاملے میں تحقیق رکھتے ہیں، اصحاب تحقیق اور اصحاب رائے، ان تک معاملے کو حوالے کر دے، جو وہ فیصلہ سنائے اس پر عمل کرے، اس کے مطابق چلے۔ تو الذین یستنبطونہ منہم، تو استنباط یہ مصدر ہے، اس کا مصدر استنباط ہے یستنبطونہ کا، اور یہ یستنبطونہ جمع مذکر غائب ہے فعل مضارع سے۔ استنباط کا مادہ نبتن ہے، جس کے معنی ہے کنویں کا پہلا پانی، وہ پانی جو کنویں کی گہرائی میں سے پہلی بار نکلتا ہے، اس کا باب مجرد سے استعمال ہوتا ہے۔ نبت ینبتو، یا تو نبت ینبتو نصرا سے بھی، نبتن و نبوت، زمین سے پانی کا نکلنا، چشمے سے پانی ابلنا۔ اور باب استفعال سے استنباط کہا جاتا ہے کنواں کھود کر پانی تک پہنچنا اور پانی نکالنا، اسی لیے کنواں کھودنے میں جو پانی پہلی مرتبہ نکلتا ہے اس کو مائع مستنبط کہا جاتا ہے۔ اصطلاح شریعت میں استنباط کے معنی ہے اجتہاد، یعنی نصوص شریعت کی تہ میں جو حقائق و معارف مستور ہیں، خداداد علم و صلاحیت اور فہم و فراست و ذکا سے ان حقیقت تک پہنچنا، ان کی حقیقت کو معلوم کرنا۔ شریعت کے بہت سے احکام، آیات اور احادیث کے ظاہر سے مفہوم نہیں ہوتے، لیکن وہ بلا شبہ نصوص شریعت اور کتاب و سنت کی گہرائیوں میں مستور اور پوشیدہ ہوتے ہیں۔ یہ ناممکن ہے کہ شریعت نے کوئی امر چھوڑ دیا ہو اور اس کے متعلق کوئی حکم نہ دیا ہو۔ فقہاء کرام جن کے ساتھ حق تعالی سبحانہ و تعالی نے خاص خیر کا ارادہ فرمایا، وہ اپنے دقیق اور عمیق نظر اور فکر کے ذریعے سے زمین شریعت کو کھود کر اس کی تہ اور گہرائیوں میں سے ان پوشیدہ احکام کو نکال کر لاتے ہیں کہ جو زمین شریعت کی سطح پر ظاہر نہ تھے۔ اس کو فقہاء کرام اور ائمہ اعظام نصوص شریعت کی تہ اور گہرائی میں سے نکال لیتے ہیں، اسی کا نام استنباط، اجتہاد اور قیاس ہے۔ اسی بنا پر فقہاء کرام لکھتے ہیں کہ قیاس مظہر حکم ہے نہ کہ مثبت حکم، یعنی قیاس سے کوئی شرعی حکم ثابت نہیں ہوتا، بلکہ جو حکم قرآن و حدیث میں پہلے سے موجود تھا مگر مخفی تھا، قیاس نے اس کو اب ظاہر کر دیا۔ پس قیاس شرعی اور معتبر وہی ہے جو کتاب و سنت کے منصوص حکم کے مشابہ اور مماثل ہو اور ان سے غیر منصوص مسائل کا استنباط ہو، ورنہ صرف قیاس و گمان سے جو حکم ثابت کیا جائے گا وہ حکم شرعی نہ ہوگا، بلکہ وہ قیاس ناقابل قبول اور مردود ہوگا۔ یہ استنباط کے سلسلے میں ضروری چیزیں۔ ایک چیز یاد رکھیے کہ ائمہ کرام اور مجتہدین اعظام کے اجتہاد و استنباط سے جو قیاسی مسائل برآمد ہوتے ہیں، نکالتے ہیں یہ لوگ، وہ ظنی ہوتے ہیں، قطعی نہیں، یعنی صرف غلبہ ظن کا فائدہ دیتا ہے ان اجتہادی مسائل کے بارے میں۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اللہ کے نزدیک قطعی طور پر یہی حق ہے، بلکہ اس کا حکم اور اس حکم کے خطاب ہونے کا احتمال باقی رہتا ہے۔ ہاں، اس کے صحیح ہونے کا ظن غالب ہو جاتا ہے، جو عمل کے لیے کافی ہے۔ دیکھیے، فقاتل یا محمد فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسک فلا تهتم بتخلفهم عنک المعنی قاتل ولو وحدک فانک موعود بالنصر۔ تو یہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ قتال کیجئے، جہاد کیجئے راہ خدا میں، لا تکلف الا نفسک، آپ کو بجز اپنے ذاتی فعل کا کسی اور چیز کا مکلف نہیں بنایا جاتا ہے، چنانچہ آپ ان لوگوں کے پیچھے رہ جانے کا
कोई गम और कोई फिक्र ना करें। माना यह है कि कातिल आप किताल कीजिए, वला वहदक अगर चाहो तने तनहा हो, क्योंकि आपसे नुसरत और फतह याबी का वादा किया जा चुका है, आपको अल्लाह ताला की तरफ से फतह याबी जरूर हासिल होगी। وحرض المؤمنين حثهم على القتال ورغبهم فيه اور اہل ایمان کو قتال پر ابھاریے، انہیں اس سلسلے میں رغبت دلائیے۔ عسى الله ان يكف بأس حرب الذين كفروا والله اشد بأسا منهم واشد تنكيلا، امید ہے کہ اللہ تعالی، یا تو قریب ہے کہ اللہ تعالی، ان يكف بأس الذين كفروا کہ اللہ تعالی کفار کے زور جنگ کو روک دے۔ बसकत इन्होंने तर्जमा कर दिया हर्ब जोर जंग हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने तर्जमा किया अल्लज़ीन कफरू वल्लाहु अशद्दु बअसन मिनहुम और अल्लाह ताला जोर जंग के एतबार से ज्यादा सख्त है वह अशद्दु तनकीला और बहुत सख्त सजा देने वाले हैं तअज़ीबम मिनहुम उनसे ज्यादा सख्त सजा देने वाले हैं अल्लाह ताला। فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا اخرجن ولو وحدي तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस आयत के नाजिल होने के बाद फरमाया कि कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है कि मैं जरूर निकलूंगा अगरचे मैं तन्हाई क्यों ना हो निकल कर रहूंगा। चुनांचे आप निकले फखरज बिसबईन राकिबन इला बदर सुगरा बदर सुगरा के मौके पर 70 घोड़सवारों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले। फकफल्लाहु बअसल कुफार बिलकाए रुअब फी कुलूबिहिम चुनांचे अल्लाह ताला ने कुफार के जोर जंग को रोक लिया उनके दिलों में रौब डालकर। वमना अबा सुफियान अनिल खुरूज और अबू सुफियान को निकलने से अल्लाह ताला ने रोक दिया। इसकी पूरी तफसीली तशरीह और सारी चीजें आपके सामने आले इमरान में आ चुकी है कमा तकद्दम फी आले इमरान मुफस्सिर सुयूती भी खुद हवाला दे रहे हैं कि ये हम भी कह चुके हैं पहले। मैं यशफा बैन الناس شفاعة حسنة موافقة للشرع يكن له نصيب من الاجر منها بسببها ومن يشفع شفاعة سيئة مخالفة له يكن له كفل نصيب من الوزر منها بسببها وكان الله على كل شيء مقيتا مقتدرا فيجازي كل حد بما عمل كانه جو شخص لوگوں کے درمیان اچھی شفاعت سفارش کریں اچھی شفاعت کی تفویض جو ہے کہ یہ देखिए मोबाइल किसी वजह से गिर गया था इस वजह से थोड़ा सा वक्फा हो गया ये देखते रहिए आप। मैं यशफा शफाअतन हसनतन यकुन लहू नसीब मिन्हा तो शफाअत हसना वो शफाअत है जो शरीयत के मुआफिक हो यकुन लहू नसीब मिनल अजर मिन्हा तो उसे उसका अजर मिलेगा उसके वजह से। और मैं यशफा शफाअतन सैयतन मुखालिफतन लहू और जो शख्स जो है बुरी सिफारिश और शफाअत करेगा जो शरीयत के मुखालिफ हो यकुन लहू किफलुन नसीब मिनल विजरी तो उसका अजर और बदला भी उसके लिए उसको मिलेगा उसकी वजह से। तो शफाअत हसना वो शफाअत जो इब्तिगा लिवजहिल्लाह हो अल्लाह ताला की रजामंदी रिश्वत वगैरह उसमें अपना जाती मफाद मकसूद ना हो फी नफ्सिही वो चीज़ हराम और मन ही अनहू ना हो तो ये चार सारी चीज़ें जिसमें हो वो शफाअत हसना है। और जो चीज़ें शरीयत से टकराती हो जाती मफाद हो रिश्वत लेकर फैसला हो फी नफ्स ही वो चीज़ जायज़ नहीं ये सब के सब शफाअत सैयिआ में आएगी। वकान अल्लाहु अला कुल्ल शैइन मुकीता और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर रखने कुदरत रखने वाले हैं हर चीज़ पर कादिर है। जब अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है तो हर एक को उसके अमल के एतबार से अल्लाह ताला बदला देंगे। وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ كَأَن قِيلَ لَكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ فَحَيُّوا بِالْمُحَيِّيَةِ بِأَحْسَنَ مِنْهَا بِأَن تَقُولُوا لَهُ عَلَيْكَ السَّلَامُ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ أَوْ رُدُّوهَا بِأَن تَقُولُوا لَهُ كَمَا قَالَ أَيَ الْوَاجِبُ أَحَدُهُمَا وَالْأَوَّلُ أَفْضَلُ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا محاسباً فيجازي عليه ومنه رد السلام
देखिए وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا اور جب تمہیں سلام کیا جائے وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ جب تمہیں سلام کیا جائے تحیہ کا لفظ جو ہے باب تفعیل کا مصدر ہے یہ اصل میں تحیہ تفعیلہ کا وزن یا کا یا میں ادغام کر دیا تحیہ ہو گیا تحیہ کے معنی حیاک اللہ کہنا کیونکہ زمانہ اسلام سے پیشتر پہلے عرب کا دستور تھا کہ جب وہ آپس میں دو لوگ ملتے تھے تو ایک دوسرے کو حیاک اللہ کہتے تھے یعنی اللہ تعالیٰ تم کو زندہ رکھے یہ دعا ان کے یہاں تحیہ کہلاتی تھی اسلام نے اس تحیہ کو بدل کر السلام علیکم کہنے کا طریقہ جاری کیا لیکن اس نام کو نہیں بدلا نام وہی ہے تحیہ ترجمہ ہم کریں گے السلام علیکم کہنا نہ کہ حیاک اللہ کہنا اب آیت کریمہ میں تحیہ سے مراد اسلامی تحیہ یعنی السلام علیکم ہے شریعت اسلام نے تحیہ مقرر کیا ہے وہ عرب کے تحیہ اور جملہ اقوام عالم کے باہمی ملاقات کے وقت جو کلمات اظہار محبت و معانست کے رائج ہیں سب سے جامع اور افضل و اکمل ہے کیونکہ تحیہ دعا میں صرف دعائے حیات ہے جو تحیہ کے ذریعے سے دعا دی جاتی ہے اس میں صرف دعائے حیات ہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو زندہ رکھے لیکن تحیہ اسلام کے کلمات السلام علیکم کے معنی ہیں کہ اللہ تعالیٰ تم کو ہر قسم کے رنج و غم جملہ آفات و بلیات سے سلامت و محفوظ رکھے اور ظاہر ہے کہ سلامتی کے لیے زندگی لازم ہے اور زندگی کے لیے سلامتی لازم نہیں اس کے علاوہ دیگر بیشتر فوائد و دعوات خیر اس تحیہ اسلامی میں موجود ہے یہ تحیہ کے بارے میں کچھ مسائل خود مصنف کتاب بیان کریں گے ترجمہ دیکھیے وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ كَأَن قِيلَ لَكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ جب تمہیں سلام کیا جائے یعنی تم سے یوں کہا جائے سلام علیکم فَحَيُّوا الْمُحَيِّيَ تو تم جو ہے سلام کرنے والے کو جواب دو بِأَحْسَنَ مِنْهَا اس سے عمدہ بِأَن تَقُولُ لَهُ عَلَيْكَ السَّلَامُ علیک السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یعنی اس سے اضافہ کر کے تم جواب دو اس نے السلام علیکم کہا تو تم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا اضافہ کر دو یہ احسن ہے اور ردوہا ہے ورنہ تو وہی الفاظ دہرا دو اسی کے مانند دہرا دو بأن تقول له کما قال بھائی طور کے تم اسے ویسے ہی کہہ دو جیسا کہ اس نے کہا ای الواجب احدہما والاول افضل یعنی کہہ رہے واجب دونوں میں سے کوئی ایک ہے یعنی احسن ہے یا تو پھر رد مثل ہے دونوں میں سے کوئی ایک واجب ہے اسی کی طرف اشارہ کر رہے کہ فحیو باحسن منہا او ردوہا دونوں میں سے کوئی ایک واجب یعنی احسن کے ذریعے سے جواب دینا یا تو پھر مثل کے اعادے سے جواب دینا جیسا اس نے سلام کیا والاول افضل اسے کہہ رہے کہ احسن کے ذریعے سے جواب دینا یعنی کسی نے آپ کو سلام کیا السلام علیکم آپ نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ جو ہے افضل ہے ان اللہ کان علی کل شیء حسیبا اللہ تعالی ہر چیز کا حساب رکھنے والے ہیں ہر چیز کا اللہ تعالی محاسب ہے فَيُجَازِي عَلَيْهِ تو اس کو جب حساب اس کے پاس ہے تو بدلہ بھی دے گا وَمِنْهُ رَدُّ السَّلَامِ اور اسی طریقے جب اللہ تعالیٰ ہر چیز کا حساب لینے والے ہیں تو انہی چیزوں میں سے رد سلام سلام کا جواب دینا بھی یہ ایک چیز ہے تو اس کے سلسلے میں بھی حساب ہوگا آگے صاحب جلالین فرماتے ہیں سیوطی جلال الدین رحمۃ اللہ علیہ کہ وَخَصَّتِ السُّنَّةُ الْكَافِرَ وَالْمُبْتَدِعَ وَالْفَاسِقَ وَالْمُسَلِّمَ عَلَى قَاضِ الْحَاجَةِ وَمَنْ فِي الْحَمَّامِ وَالْآكِلِ فَلَا يَجُوزُ الرَّدُّ عَلَيْهِمْ بَلْ يُكْرَهُ فِي غَيْرِ الْأَخِيرِ غور سے دیکھیے آخری عبارت کہاں ہے کون سی سطر یہ وَقَصَّتِ السُّنَّةُ الْكَافِرَ وَالْمُبْتَدِعَ وَالْفَاسِقِ الى آخره اور سنت یعنی حدیث نے کافر کو بدعتی کو اور فاسق کو خاص کیا ہے یعنی ان کو سلام نہیں کرنا ہے والمسلم على قاض الحاجت اور قضاء حاجت کرنے والے کو سلام کرنا اور جو شخص حمام میں ہو اسی طریقے سے آکل کھانا کھا رہا ہو تو ان لوگوں کو سلام کرنا کرنے کی اجازت نہیں ہے تو کہہ رہے فلا یجب الرد علیہم بل یکرہ فی غیر الاخیر تو جو ہے ان کے سلام کا جواب دینا یہ جو ہے ضروری نہیں ہے بلکہ مکروہ ہے تو فی الاخیر دیکھیے غور سے فی الاخیر کا لفظ اصل میں یہاں پر تین
बल्कि तीन तीन मिलाकर छह किस्म के अफराद का तज़किरा है। अल काफिर वल मुब्तदी वल फासिक तीन हो गए, मुसल्लिम अला काज़िल हाजा चार, मन फिल हम्माम पांच, आकिल छह। तो ये मुसन्निब जो गैर अल अखीर कह रहे हैं ना, तो इससे अव्वल से मुराद तीन है शुरू के, यानी काफिर मुब्तदी फासिक, और अखीर से मुराद काज़िल हाजा क़ज़ाए हाजत वाला और जो है हम्माम वाला और खाना खाने वाला। तो जो है इनके अलावा को सलाम का जवाब देना, तो ये जो है क्या है बल गैर लखीर, ये मकरूह है। कौन कौन? काफिर को और बिदाती को और फासिक को। अब देखिए इस सिलसिले में तो खाना खाने वाले शख्स को सलाम करना और उसको जो है जवाब देना उस पर वाजिब है, अगर वो जो है बिलफेल उसी वक्त जो है खाने को चबा ना रहा हो। अगर खाना लुकमा मुंह में है तब तो वो जवाब देने से कासिर है, लेकिन लुकमा मुंह में नहीं है लेकिन वो मुंह में हाथ में है तो जवाब दे सकता है, उसके लिए जवाब देना जरूरी है, वाजिब है। इस सिलसिले में और कुछ मसाइल आप जान लीजिए कि देखिए इब्तिदान सलाम करना सुन्नत है, लेकिन सलाम का जवाब देना मुनफरिद पर वाजिब लैन है और जमात पर वाजिब अलल किफाया है। इसी तरीके से हदीस के अंदर है कि छोटा बड़े को सलाम करे, सवार पैदल को सलाम करे, पैदल चलने वाला बैठे हुए को सलाम करे, घर वाला जब घर में दाखिल हो तो घर वालों को सलाम करे। एक मसला ये भी है कि कलाम शुरू करने से पहले, बातचीत शुरू करने से पहले सलाम करना मसनून है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह अनु की रिवायत है कि सलाम कबल अल कलाम। इसी तरीके से रुखसत के वक्त भी सलाम करना मसनून है। अगर कोई किसी का सलाम पहुंचाए, जिसको सलाम पहुंचाया हो वो कहे अलैका व अलैहि सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु वगैरह। एक मसला कि नमाज के अंदर सलाम का जवाब जायज नहीं, अगर दे दिया तो नमाज जाती रहेगी, फासिद हो जाएगी। और कुरान पढ़ते वक्त, हदीस बयान करते वक्त, अजान व इकामत के वक्त सलाम का जवाब देना वाजिब नहीं, सिर्फ जायज है। आगे देखिए थोड़ा सा रह गया है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फी व मन असदक मिनल्लाहि हदीसा। अल्लाह वही है जिसके अलावा कोई माबूद नहीं, वो जरूर क़ियामत के दिन तुम्हें जमा करेगा जिसमें कोई शक नहीं। और अल्लाह वमन असदक मिनल्लाहि हदीसा, अल्लाह से ज्यादा सच्ची बात कौन कहता है, अल्लाह से ज्यादा सच कौन कह सकता है, कौन अल्लाह से ज्यादा सच्चा है। वयुकालु लिल काफिरी व अलैका, देखिए और काफिर से ये कहा जाएगा कि सिर्फ व अलैका, अगर उसने सलाम कर दिया आपको तो काफिर से आप कहेंगे व अलैका, यानी तुझ पर भी, यानी क्या है तुझ पर, उसकी वजाहत नहीं। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु वल्लाही, कसम ब खुदा, लयजमअन्नकुम के अंदर लाम कसमिया है इसलिए वल्लाही का इजाफा किया उन्होंने, मिन कुबूरिकुम वो तुम्हारे कब्रों से तुम्हें जिंदा जमा करेगा, इला नी फी यौमिल क़ियामत बरोज क़ियामत जिसमें कोई शक व शुबा नहीं, ला शक का फी व मन अला अहद, कौन हो सकता है अल्लाह से ज्यादा सच बात कहने वाला, यानी इस्तेफाम इनकारी कोई नहीं हो सकता है। हदीसन की तशरीह उन्होंने कर दी है, कौलन अल्लाह से ज्यादा कौल के एतबार से, बात के एतबार से कोई सच्चा नहीं हो सकता। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमाइन।